दुनिया भर से देखने वाले नाजरीन को यासीन गनाई का सलाम पूछे। इलेक्शंस का बुखार चारों तरफ से। इसी सिलसिले में अगर हम बीजेपी की बात करें, बीजेपी जो दावा कर रही थी इस बार 400 पार, बट अगर हम बीजेपी की बात करें जो उनको 2019 के इलेक्शंस में मिला था, वो इस बार उनको वो भी नहीं मिला। बीजेपी अब कहीं ना कहीं डिपेंड है अदर्स पे। इसी सिलसिले में बात करने के लिए हमारे साथ एक ऐसी शख्सियत है जो 370 जो कश्मीरियों की पहचान थी, 370 को बचाने के लिए सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया तक गए थे, जिसको कश्मीर का गांधी जी भी कहा जाता है। इरफान हफीज लोन साहब, इरफान साहब सबसे पहले खैर मकदम आपका कश्मीर को। जी आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया। इरफान साहब, मोदी सरकार बीजेपी दावा कर रही थी इस बार 400 पार, बट जो पिछले यानी कि 2019 में मिला था इस बार वो भी नहीं मिला। चूक कहां पे? देखिए यासीन साहब, चूक नहीं है, भारत हिंदुस्तान के अवाम ने, कन्नन गोपीनाथन जैसे लोगों ने, जिस कन्नन गोपीनाथन ने कहा कि कश्मीरियों के साथ जाती हुई, अन्याय हुआ, इनका स्टेट छीना गया, इनके हुकूक छीने गए, इनके स्टेट के दो टुकड़े किए गए, इनको यूटी दर्जा मिला स्टेट से, अन्याय है, जुल्म है इस जम्मू कश्मीर के लोगों के साथ, ये कन्नन गोपीनाथन जी ने कहा और रिजाइन किया। आज वैसे ही लोगों ने मोदी जी को, बीजेपी को, उनको मैसेज दी कि जम्मू कश्मीर के अवाम के साथ जो आपने जाति की, अन्याय किया, आप जो कहते थे कि हमने उनके साथ जो स्टेट को यूटी बनाया, सही किया, हमने उनकी स्टेट का, जम्मू कश्मीर का विभाजन किया, जम्मू कश्मीर के अवाम को पूछने के बिना। आज अवाम ने, हिंदुस्तान के अवाम ने मोदी जी को जवाब दिया है कि वो फैसला आपका सही नहीं था। बदकिस्मती से मेरे जम्मू कश्मीर के लोग, यहां के जो पब्लिक लाइफ में हमारे सियासतदान हैं, ना ही वो इलेक्शंस में मैनिफेस्टो पे बात कर पाए। पावर प्रोजेक्ट्स हमारे दिल्ली से गुजारिश करते हमें दीजिए, ये एजेंडा में होना चाहिए था। हमारे पॉलिटिकल राइट्स की बात होनी चाहिए थी। बदकिस्मती से वो सब गायब रहा। लोगों ने सत्ता के लिए, कुर्सी के लिए एक दूसरे को नंगा किया, जिसको जो मर्जी हुई उसने वो टैक्टिक इस्तेमाल की कि हमें कुर्सी मिले। आप समझे मेरी बात? और जो मुख्य मुद्दा था उससे भटक गए। वरना आज भी मैं देखता हूं, जैसे इलेक्शन में मैंने कहा कि जो एजेंडा मैनिफेस्टो होना चाहिए था उस पे बात होनी चाहिए थी, उस पे डिबेट होता, पूरे देश के लोग सुनते, हमारे दुख दर्द को, वो अच्छा होता। इसी तरीके से आज भी हम देख रहे हैं कि यहां लोग क्या कर रहे हैं। आज इन पॉलिटिशियंस को एक दूसरे पे इल्जाम तराशी के बजाय मोदी जी को बताना चाहिए था, बीजेपी को बताना चाहिए था, वुशस सतत यूटी अवाम को तवाई रिजेक्ट। इनके लीडर सुनील शर्मा जी, हम इन सब का मान सम्मान करते हैं, मोदी जी का भी सम्मान करते हैं। वो कहता है कि जम्मू कश्मीर के अवाम से हम गुजारिश करते हैं, वोट डालिए। पहले अगर आप बाइकआउट करते थे 5 अगस्त से पहले, आज कोर्ट ने भी मोहर लगाई 370 को कि ये लिया गया, अच्छा हुआ, ये उनका कहना है। आज कश्मीरी अवाम भी इस पे मोहर डालिए। किन्होंने कहा? सुनील शर्मा जी ने और बाकी लीडरों ने, कि पहले अगर वो वोट नहीं डालते थे, आज पूरे कश्मीर को वोट डालना है, 370 5 अगस्त की रिवोकेशन को मोहर डालनी है। किन्होंने कहा? बीजेपी वालों ने अपील की लोगों से वोट डालिए। हमने कहा है कि परसेंटेज बढ़ेगी 370। हम इत्तेफाक नहीं करते हैं उनकी इस बात से,
लेकिन हम आज अपने पॉलिटिशियन से कहते हैं कि आप क्यों नहीं ये बात उनको कहते हैं कि हिंदुस्तान के अवाम ने आपको नकारा है क्योंकि आपने 370 हमसे छीना. यम दम गुमुत, यम कथी करान बदकिस्मती, यम सिर्फ अकिस पत असेंबली मज कित जेनो सीट, पार्लियामेंटस मज गो इथे कनत, असेंबली मज इथे कनत. अब अवाम बदकिस्मती से जो है वो इन बातों को नहीं समझ पाती है. मैं हमेशा कहता हूं वो इनको जवाब देनी बताते हैं. ये ना अवाम समझ कथ, यम रोजान खबरदार. लोग गसन आजमन वन वनु सा मोदी जी जरा, किसी ने मेरे बिना, मैं चैलेंज करता हूं, शायद किसी ने ये बात नहीं की होगी कि मोदी ने हारा है 370 को छीनने, और उसको रिजेक्ट किया लोगों ने हिंदुस्तान के कि 370 का फैसला, स्टेट को छीनने का फैसला सही नहीं था. ये कथी करा. मे वो इलेक्शनस मज मैनिफेस्टो कच, मे तथ मज यह कि सह अवाम किस मुफादस मज. मैंने अवाम को भी अपील किया, मैंने कहा मुस्तकिल मिजाज बनिए क्योंकि वो अवाम के फायदे में है. इरफान साहब, लग रहा है बीजेपी की चूक कहां पे भी. चूक नहीं है, एरोगेंस थी उनके पास. सत्ता आज वो तो थोक, अगर वो भी आप सरकार बनाएंगे मगर सो तुम डंड तुलमुत, डंड बरसान, तुमन गमंड कथी बना करें, तथ ई फर्क नहीं कि सह चकना चूर. क्या यही वजह है सो गुमंड चकना चूर हो जाएगा. अब दूसरी बात है सरकार किसके साथ वो बनाएंगे. हमें कोई मोदी जी से रंजिश नहीं है, अमित शाह जी से. मैंने इससे पहले भी किससे कहा, मैं सम्मान करता हूं उनसे. पॉलिटिकल लेवल जीरो से शुरू किया और इतने बड़े मुल्क के वो प्रधानमंत्री बने. जाती तौर हम उनका रेस्पेक्ट करते हैं, मगर इश्यू बेस्ड मुद्दों पे हम बात करेंगे तो हम उन्हें कहते हैं कि आपको लोगों ने कहा है कि देखो जी, आप इससे पहले खुद से 300 पार थे. आज तो आप अलायंस, मतलब आज तो आप सरकार सिंह, वो जो आपको बीजेपी को खुद से अलग से मिला था वो नंबर भी नहीं मिले. 400 पार की तो दूर की बात है. तो इसलिए उनको समझना चाहिए कि कश्मीरी लोगों के साथ जो जाति की गई, अन्याय हुआ, वन सो आहे बात कशिर पठिन, सुई आहे बात गो अमिस युस अम आसि येति कोर तथ पे गोस आहे बात तोरुस फिक्र कि यह क्या वनान कंस निहते मजलूम कंस इंसानस अवामस से यह करन. तथ मीन का अलबत्ता पन्नी जाय पे पन्न लूकन शिकायत. बस कौमी लेवलस पे मे वो बार बार तुह बह बचपनस पे मैट्रिकस मज मे मतलब इंट्रेंसिंग इन नेचरस मज मैट्रिक पे मे यह खिदमत खलकुल्ला कोर्मुत. 15 वोर वाद बह DDC बनियामुत हेड सरपंच 3 इलेक्शन लड़ित. आई एम बेसिकली ए पोलिटिकल नेचर पर्सन या सोशल एक्टिविस्ट वन तो खिदमत खलकुल्ला. तो हाल हैरान वाकई फकीर ड्रामा वना न अयाल न कह चीज पकान ऊर. मे गर वन अबिल घाट अम मो कि मोन फैमिली सत वाबस्तगी इकसदी तौर तथ वक्त मज बड़ मजबूत, मगर शायद गटोमती 30-40 कुनाल कनित मे ही बेकल इंसान, मगर खिदमत खलकुल्ला. तुह तरह मीन कत फिक्र पन्नी जाए मुतमीन. तम मूजूब वन बह कि मे सिर्फ बोड़ चीज खिदमत खलकुल्ला. बस वन मत दिन तो इलेक्शन या कह चीज, मगर हकच कत कर, पज कत कर, इंशाल्लाह ये सह फायदस मज तत. तुह तरह मीन कत फिक्र सु बोड़ चीज. तो इंशाल्लाह मे अवामो नासस यह गुजारिश कि अख बनो, समझो, काड़न यू कम अस खतर क्या रोज बेहतर, अख सपदित पन्न हुकूकन खतर तमो हुकूक यम आईनस मज मुमकिन तुमन हासिल खतर हासिल करने खतर सपदो अख इलेक्शनस नेबर करियो उमो चीजों खतर कम. इरफान साहब, आपको क्या लग रहा है, क्या बीजेपी को पहले से ही पता था हमें शिकस्त मिलेगी, यही वजह है उन्होंने कश्मीर की, अगर हम बात करें यहाँ पे कोई कैंडिडेट किया? पहले से पता होती, बाद में पता होती, वो बड़ा मुद्दा नहीं है. तो तरह मीन का फिक्र मुद्दे बहुत बड़े हैं. ये लोग गसन लकटन लकटन इशून मज यह क्या वन मुबतला. तवे क्या वत कोत यथ नतीजस पे प्राइम मिनिस्टरस पे सदरस पे LG न कुन स्टेट न कुन कह चीज ये समझी नीश. तुह तरह मीन कत फिक्र सह गया जर्नलिस्ट मोन बेहतरीन ग्रोइंग जर्नलिस्ट रिसर्च करनी थी आपको भी. तला ये मज इलेक्शन गसान
یہ ساسن مز لوگ بند یہ 370 نیوک یہ سٹیٹ نیک یہ سٹیٹس ٹکر کر یہ پاور پروجیکٹن ہند پاور یہ ملان ثق ریسرچ کریں تلحس کت لوکو کور ات پہ ڈسکس الیکشنس مز تہ تر مین کت پھر کت لوک ات پہ سنجید کوتا کور پولیٹیکل پارٹیزو ات پہ ڈسکس کوتا کور ہندوستانک میڈین پتہ ات پہ آز ہسا ون یمو یم کت ات پہ گو یہ نا عوام کس مفادس مز گورا کس یہ کرا کس یہ کت نو بدلے مدا یہ ے مرضی گی ہمس سیاست دانس اخ أکس پلو ثہ کن طریقہ گھا بہ کرسی کرن حاصل دیٹ از ایم اینڈ اوبجیکٹ مگر اگر عوام یہ نا سمجھدار اصل پہ یہ انوسنٹ عوام تم ایشوز آسان ڈبیٹ رات گمت بہس مے ونان ژٕ پوٚز کتھ ونان ژے تیرے مے بوزن وٲلۍ چھِ کم بہٕ چھُسکھ ونان ڈونٹ وری میں وعدہ کرتا ہوں لوگوں سے لوکن پنی جائے بہت ونان ایم ایل اے منسٹر بہت ونان یورے میں نہیں لڑوں گا الیکشن یہ اگر آپ بولیں گے نہیں لڑوں گا میں کس یہ مگر لوکن ونو پٔز کتھ ژٕ لٔج ژےٚ نے کُنہِ جایہِ ٹٕٹھ تہِ ژےٚ تٔرِس فکر مےٚ چھِ واریاہ ونان سیاست گٔے یہے سا گژھِ ڈرامہ بٲزیہ کرٕنۍ ہُہ یہِ اتھ منٛز چھِ پکان برونٛہہ تیٚلہِ پزی نہٕ ژےٚ سیاست کرٕنۍ کینٛہہ مےٚ ووٚن امہِ برونٛہہ تہِ مےٚ دوٚپ یُس ہسا پالٹیشن آسان سُہ چھُ ونان بہٕ کِتھ کٔنۍ بنہٕ منسٹر بہٕ کِتھ کٔنۍ بنہٕ چیف منسٹر ایم پی ایم ایل اے تٔمِس چھِ ونان سیاست دان سُہ چھُ تم ٹیکٹکس کران مگر یُس لیڈر آسہِ نا سُہ چھُنہٕ تٔمِس چھنہٕ کرسی ملان سُہ چھُ ایم پی بنان ایم ایل اے بنان ایم ایل اے یس منسٹر بنان مگر تٔمِس چھِ ونان لیڈر کیاہ چھس ونان ہمس کیاہ چھِ ونان پالٹیشن کیاہ چھس ونان پالٹیشن اینڈ لیڈر میں فرق ہے اس لیے عرفان صاحب سرکار کسی کی بھی آئے سرکار کسی کی بھی آئے کشمیری جو لیڈرز ہیں کشمیر کے جو لیڈرز ہیں ان کا کیا اپروچ رہے گا دہلی میں وچ مے وون ام برونٛہہ تہِ کٲشرِس گژھِ جموں کشمیر کٮ۪ن لیڈرن عوامو ناسس پزِ اسہِ اکھ سپدُن آندولن کرُن کُس آندولن پُرامن یہ گاندھی جی ہُنٛد دیش اتہِ واریاہ اصل لوٗکھ بہت لوگ اچھے میں نے دیکھا جب ہمارا سپریم کورٹ میں تھا یا میں بہت پہلے سے دلی جاتا ہوں ملک میں جاتے ہیں بہت سے لوگ حق کے ساتھ کھڑے ہوتے ہیں بشرطِ یہ اہنسہ ہے جو آپ ابھی گاندھی جی کی بات کر رہے تھے ہندوستان میں گاندھی جی کے طرز کے جو مزاج کے لوگ ہیں وہ آپ کا ساتھ دیں گے نان وائلنس پیسفلی اور دوسری بات جب آپ سنویدھان کے دائرے میں بات کرتے کل آپ سپریم کورٹ گئے نا آپ اتنا مودی جی کو بدنام کرتے لیکن سپریم کورٹ گئے آپ اس ملک میں ہے آپ گئے آپ نے اپنی بات رکھی اور وہاں بہت سارے وکیل جو کیس بھی نہیں لڑتے تھے آپ کے ساتھ کھڑے ہو گئے بھائی صحیح مسئلہ ہے اس لیے کہنے کا مطلب یہ ہے ایسے پائزے اک تحریک بناؤن آئین کے دائرے میں جو ہوگا جمہوری طریقے پہ فیڈرلزم ہے یہ ملک اس میں فیڈرلزم ہے کانسٹیٹیوشن میں اگر نے 370 ایسی تو فیڈرلزم میں پھر بھی سمبھو ہے کہ سٹیٹس کو زیادہ سے زیادہ پاور دیے جائے اسے ملک مضبوط ہوتا ہے تو ہمیں چاہیے ایک ہونا اور ایک آندولن کرنا پیسفلی اپنے رائٹس کے لیے الیکٹورل پالیٹکس سے اوپر اٹھ کے لیکن وہ جموں کشمیر کے عوام تک ہے وہ کیا کریں گے میں تھک گیا ان 5 سالوں بھی بتاتے ان کو ہم یہ ٹیگ ریموو کرتے ہیں بخشی صاحب کے 40 لچھ کرو یہ ریموو کوئی مدد نہیں کر رہا اس لیے لیکن اس پزِ کریک دین اس پزِ مستقل مزاج بنن کہ تم چیز یم اک عام شد ساد نفر ہے کہ سمجھت سہ کت تم سمجھان کن سات کہین یہ تیری فکر اثر کیا گو خراب کیا گو تہ تر مین کت فکر اس عام انسان بچور سمجھ ود آرڈنری پروڈنس مین پہ سہ سمجھت سہ کن سات سمجھان تلا کتھ کیا کرن کیا برو کن پکن ہم ساری ونان پتہ وچت اسے پتہ یہن کشر نبض یمن کت کن عرفان صاحب سوال ہے سرکار جو بھی آئے سوال ہے سرکار جو بھی آئے کشمیر کے لیڈرز کا کیا رول رہنا چاہیے میں نے کہا آندولن کی ضرورت ہے ان کو آندولن کے لیے تیار رہنا چاہیے پرامن طریقے سے آندولن کا مطلب بی جے پی سے بھی ملنا سرکار سے بھی ملنا وپکش کے لوگوں سے بھی ملنا جنتر منتر میں بھی بیٹھنا اپنے رائٹس کی بات کرنا اپنے اسٹیٹ کی بات کرنا اپنے اسٹیٹ ہوڈ کی بات کرنا اپنی چنی ہوئی سرکار کی بات کرنا یہ لیڈرز کو یہاں کے لیڈرز کو کرنا ہے اگر وہ تمن وچن یہ کت کن مل اس کرسی تنظیم کران اخ أکس یم تہ ونکس باسان میدانس مز تم ونان بس اخ أکس کرو ننگ یوتام یس ٹیکٹک چلے یس اس بت ای ہر کھانا چیز کرو ایگزاسٹ کن ون طریقہ گھس کرسی ملن تم سۭتۍ ملنہٕ اسہِ لوٗکن راحت
سہ کہین کرن الیکشنس مز پن پہل باقی چیز سہ آمت اخ أکس یہ کیا ونان اپوزیشن کریں کرٹسزم مگر کی تتھ حدس مطلب باقی اس کی پن عوامس مفادس مز کی مسئلہ تمن پز اخ سپدن تو اخ بنت لڑن مگر بیچم شکایت یہ چیز اس بہ ونان چھس کہ ہے اس کیا پز کرن مے یہ شکایت آز 5 ورین یہ بنے نم تہین اس یمن ونیو تلا آندولن کرو یا رات الیکشنس مز کم کشر پرچھ یمن تلا ریٹرن آف پاور پروجیکٹ اسے ناردرن گریڈس دان ونو یمن یہ تھو ایجنڈس من ریسٹوریشن آف پولیٹیکل رائٹس ریسٹوریشن آف سٹیٹ ریسٹوریشن آف پرزنرس ات پر کرے نا اون یہ میڈیا ڈبیٹ سہ نا عوام کس مفادس مز تہ ترا مین کت فکر البتہ بدقسمتی گورنمنٹ سوچا اس کرو وائلڈ لائف ڈپارٹمنٹ یہ نو یہ کیا ونان ریکروٹمنٹ فریش کس تین میں ونان مذاقس من ونو گورنمنٹ آف انڈیا ونان بیٚیہِ ایڈمنسٹریشن اسے پے وائلڈ لائفس مز اپوائنٹمنٹ کریں مے وونس کیازِ وونُکھ ییٖتۍ ہسا شیر ییٚتہِ گٔمٕتۍ پٲدٕ یُس بہٕ ونان چھُس بہٕ دوران کہ ہر گلی کوچس مز شیر أتھۍ منٛز چھِ لوٗکھ گٔمٕتۍ بنٛد تۄہہِ ترا میٲنۍ کتھ فکر تُہۍ چھُوا میٲنۍ کتھ سمجھان یہ چھُس بہٕ عوام کس مفادس مز ونان تو اس لیے یہ چیز گو الیکشنس مز یم گئی صرف ونان نقلی شیر گھن دفاع اسی شیر ہسا یہ ایجنڈا تھی ترا مین کت پہ یہ ایجنڈا ات کیا کرو یہ کیا چھس بہ ونان گھن لوگ ناراض میرا فرض بنتا میں ان کو سمجھاؤں گا زیادہ سے زیادہ ونان یہ ساز بنے آپ کے کہنے کا مطلب ہے جو الیکشن ہوئے ایجنڈا جو تھا خالی کرسی حاصل کرنا تھا بالکل بالکل کرسی حاصل کرنا تھا جو ہمیں تیل اچھے نا یہ مینیفیسٹو پورے انڈیا مز آو میں پرس وارن جائن میں کور سروے پورے انڈیا مز واحد جائے یہ ایجنڈا یہ گو ڈسکس بی وون باقیو کیا کرن یہ بڑن بڑن دل مز بہت یہ تم یسان تمو کور سہ چیز تو یہ کیا ونان ایجنڈا یہ رود کھانا چیز رود دل مطلب گو یژھان سوچ تھوان ہے ات گھن یہ کتھے وتھن کہین تم گئی تر مز کامیاب سو سو دود داغو سہ نیوک ہائی جیک کرت چاہے نارتھ چاہے ساؤتھ چاہے سینٹرل کشمیر ہائی جیک تر پہ گئی نا کتھے یہ سون دگ تو دود یہ سان ٹوپی مسلہ عزت مسلہ کم مگر کامیاب ساری کرسی کتن کرو حاصل کیا کرو بدقسمتی تہ ترا مین کت مے ونان کن سات ہے ژٕ ونان یہ کت کر سہ چیز لکھا گھن خوش یہ گومت 27 پہ بولو وہی ڈرامہ بازی یہ آپ کو نہیں پتا کشمیری کیا بولو ام گھن خوش تو ترز مین کت فکر مگر نہیں وعدہ ہے عوام سے میں لڑو نا الیکشن تہ کہین لیکن وہ بات کروں گا اگر تہ تہ لگو یہ تھی ونکس ونو سہ گو کوہن یہ تھی پگہ ونو سہ گو میں آپ سمجھ رہے عقل مند کے لیے اشارہ کافی ہے تہ لگو مین کت تہ مگر تیل کیا روز باقی نہیں وہ تو ہمیں دیکھنے کو ملا حالانکہ بہت سارے لوگ بہت سارے لوگ کہہ رہے تھے کہ عرفان صاحب کو جو پارلیمانی لوک سبھا کے الیکشن ہوئے عرفان صاحب کو نامینیشن کا فارم بھرنا تھا آپ نے نہیں بھرا وہ آپ شاید بہتر جانتے ہوں گے کیوں نہیں بھرا بٹ لوگ جانتے ہیں لوگ آپ کو اچھے سے جانتے ہیں عرفان صاحب لوگ آپ کو اچھے سے جانتے دیکھیے میس ماے محبت الیکشن سوری کی آسان مجھ ونکس تہ شکایت کران ژے کیازِ لوڑت بہ لڑ شاید صبح اسمبلی تہ کہین میں پھر سے کیا تو یہ نہیں ہونا چاہیے تیل کیا روز فرق اکس سوری آسان یہ چیز اہن مے عیال کہین مے کس خاطر بس مز مذاقس ونان ساری لیڈر اڑین نیچی وتھان ستان کور پکان کس تان کیا مے کس پتہ میں نے شادی نہیں کی نہ بچہ نہ کھانا مے کت خاطر لالچ مے آج زمین کُنمُتٕے میانو گرکو آج باقیو بنومت کہ یہ آمدنی چھک وغیرہ ملازمت باغن ہند بنومت بیس نفر یم گاٹے گاٹ تلمت تہ بہ گھس کی وری پتہ 50 مے کیا وہ نہ عیال نہ پتہ کرنا برو کر کس لیے لالچ لیکن حق کی بات صبح لوک بس خوش گژھان یہ اگر کن تہ جائے آسان تس ونان ہے یہ نفر سہ نفر نت عام دِوان کن جائے پوز کن جائے اپز ہر کس دِوان الزام یہ شاید ہم سندس پے رولس پہ مے اس خوشی گژھان کہ تمام عوام تو بیٚیہِ کیا ونان میٲنۍ سیاسی حریف تہ مے سیاسی حریف تم تہ ونان یہ صاف تو ستر نفر شریفن
शरीफ इच्छन कसिन पे रोजन पे तह तर मीन कत फिक्र छना दिवान इल्जाम अड़न हुंद पोज आसान अड़न हुंद अपोज आसान पर्द पतिन खबर क्या आसान मगर बह शायद वाहिद नफर कशीर मज यस सियासी हरीफ के वनान अमिस साफ सुथर कहन कहन वनी ने ये चीज कि कुन जाय अम सदिस दामानस पे या यह कुन सद बह पोलिटिकल एक्टिविस्ट मे 20 वरी ब्रो लोडमुत इलेक्शन मैट्रिक पे कोर्मुत यथ वन अगर बह बे कुन जाय आसा खबर कत आसे वोतमुत इंसान अम मेहनत सत मगर ये तथ सोशल एक्टिविज्म सेल्फलेस यह कदर शिनाख्त लूख कहें तह तर मीन कत पे बह सह हु कस्म कहें कुन जाय कंस आसान मशवर तुलिन सा ये करिन खड़ा बह गो बुजुर्ग बह बन हेड सरपंच 50 वरी एज पे क्या मैं किसी के पे रोल्स पे नहीं हूं आप समझ रहे हो मेरी बात से वोनुत वो कि आपको लोग मेरे लिए वो बड़ी प्रॉपर्टी है आप समझ रहे हैं मेरी बात मेरे लिए वो जो प्यार शफकत बे उसमें वुनिक तामत जहन कस वोनमुत यह सा हो कंस क्रिएशन या कह चीज मे खतर सह बड़ दौलत चाहे बह कुन जाय कह अथॉरिटी मिला न मिला मेरे लिए वो मैटर नहीं करता इरफान साहब सरकार बीइंग ए कश्मीरी मेरा आपसे एक क्वेश्चन रहेगा सरकार किसकी आनी चाहिए हम उम्मीद करते हैं कोशिश हमारी होनी चाहिए कि वहां पर जो इनकी जो भाजपा सरकार थी एनडीए हम उम्मीद करते थे कि लोग मुकम्मल तौर एक तब्दीली लाएंगे लेकिन ऐसा हुआ नहीं लेकिन इसमें एम्ब्रो वन में फॉक्सोलस नीर ना बॉडी लैंग्वेज वुचान तुम तुम को मायूस तो तरह मीन का फिक्र इसलिए ये चेंज बहुत जरूरी थी तो अगर हम चाहते थे कि इससे भी ज्यादा चेंज होनी चाहिए तथ हदस तामत गई निकिन लेकिन जिस तरीके से लोगों ने इनको शीशा दिखाया है सबक सिखाया है हम बिल्कुल बदलाव चाहते और जो हमारे साथ जम्मू कश्मीर के अवाम के साथ इन्होंने किया लोगों ने उसका जवाब दिया मैं यही समझता हूं चलिए जी ये थे हमारे साथ इरफान हाफिज लुन साहब जो 370 को बचाने के लिए सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया तक गए थे देखिए सरकार किसकी आएगी ये आने वाले टाइम पे पता चलेगा फिलहाल कश्मीरी लीडर्स का क्या रोल रहेगा आने वाली सरकार के साथ दिल्ली में उनका क्या रोल रहेगा ये देखने वाली बात होगी ये मजे वाली बात होगी क्या कश्मीर के लीडर्स आने वाली सरकार जो होगी उनके साथ कश्मीर के मुद्दों को लेकर बात करेगी कश्मीर की तरक्की को लेकर बात करेगी कश्मीर की बेरोजगारी को लेकर बात करेगी ये देखने वाली बात होगी जो कश्मीरी लीडर्स ने इलेक्शंस के दौरान कैंपेनिंग के दौरान कश्मीरी लोगों के साथ वादे किए थे क्या वो उन वादों को पूरा करेंगे ये देखने वाली बात होगी कश्मीरी लीडर्स का क्या कुछ रोल रहेगा ये देखने वाली बात रहेगी मजीद अपडेट्स के साथ आप बने रहिए कश्मीर क्राउन के साथ तब तक आप अपने मेजबान यासीन गनाई को दीजिए इजाजत अल्लाह हाफिज।